पाकिस्तान जिंदाबाद, फ्रंटियर कोर जिंदाबाद, खैबर रिबन जिंदाबाद, 107 विंग जिंदाबाद। आखिरकार हम तुर्खम बॉर्डर पहुंच चुके हैं और बिल्कुल मेरे अकब पे 107 विंग की पोस्ट है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की पोस्ट कहा जाता है इसको। यहाँ की मुर्गियाँ जो हैं वो भी मुझे सख्त जान लग रही हैं। इंग्लिश मुर्गियाँ ये, लेकिन पहाड़ी इलाकों की खुराकें खा खा के बड़ी देसी मुर्गियाँ और सही हेल्दी मुर्गियाँ लग रही हैं। अगर देख भी सकें हेल्दी हैं, को यहाँ पे खाने वगैरह के लिए इस्तेमाल करते होंगे, तो ये बड़ी यूनिक चीज़ मुझे यहाँ पे ये लगी है। हमारे साथ लेफ्टिनेंट कर्नल हसन मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं यहाँ के विंग कमांडर हैं, वो इलाके के हवाले से हमें क्या बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। जी, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा इस टाइम आप 107 विंग खैबर राइफल्स में मौजूद हैं, जो कि फ्रंटियर कोर नॉर्थ का एक हिस्सा है। बिल्कुल मुश्किल नहीं होता, क्योंकि दिस इज़ व्हाट वी आर ट्रेंड फॉर, और जो हमारे जवान हैं उनकी तरबियत, उनकी ग्रूमिंग इसी हिसाब से की जाती है कि उनको रमज़ान हो या ईद घर वालों से दूर हो, वो उनको अपना घर ही लगता है और इसमें कोई उनको मुश्किलात किसी किस्म की पेश नहीं आती। अच्छा सर, कुछ मुझे इस एरिया के हवाले से बताइएगा कि बिल्कुल हमारे अकब पे अफगानिस्तान हम देखते हैं, काबुल का दरिया जो है, दरिया काबुल वो भी गुजर है, तो जगह के हवाले से बताइएगा कि ये क्या जगह है, कितनी हाइट पे हम लोग खड़े हैं। इस टाइम आप अप्रॉक्सीमेटली 3700 फीट की हाइट पे खड़े हुए हैं, और ये जो एरिया है इट इज़ नियर दी तुर्खम बॉर्डर टर्मिनल, जो कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन एक अहम तजारती रास्ता है। और यहाँ से हमारे अकब में आप अगर आप बिल्कुल काबुल रिवर भी बिल्कुल हमारे करीब से जो गुजर रहा है। अच्छा सर, मुझे एक और सवाल, मेरे व्यूवर्स भी ये जानना चाह रहे हैं, कोई ऐसा दिलचस्प वाक़या यहाँ पर पेश आया हो जो आज भी आपको याद आता और आप कहते हो कि हाँ वो वाक़या वाकई याद करने वाला था? पोस्ट के ऊपर एवरी डे इज़ अ डिफरेंट डे, तो नॉर्मली हर रोज़ कोई ना कोई एक नई एक्टिविटी होती है, कोई ना कोई एक नया चैलेंज होता है। तो स्पेसिफिकली कोई ऐसा कोई पर्टिकुलर वाक़या जो सा है वो मैं उसमें यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं कर सकता। इसके अलावा फ्रंटियर कोर काफ़ी हद तक इक्विप हो चुकी है, हमारे पास नाइट विजन डिवाइसेस हैं, नाइट सर्विलेंस डिवाइसेस हैं, तो जिसकी वजह से इस एरिया के ऊपर हमें मुकम्मल अबूर हासिल है, और अल्हम्दुलिल्लाह वी आर डिफेंडिंग दी कंट्री। ठीक है सर, आखिरी सवाल मैं करूँगी कि ये चेक पोस्ट बहुत ही खूबसूरत बनी हुई है, और जिस जगह पे बनी हुई है बड़ा डिफ़िकल्ट है यहाँ पे इस तरह की चेक पोस्ट को बिल्ड करना। क्या कहते हैं, कितनी मेहनत है, किस तरह से इसको बिल्ड किया गया है? जब पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ फेंसिंग हुई तो कॉन्सेप्ट यही था कि फेंस के साथ साथ इसकी पोस्ट भी बनाई जाए, तो और इसके साथ साथ ट्रैक्स भी बनाए गए। तो ये पोस्ट कौन सी है, ये ट्रुप्स ने अपनी सेल्फ हेल्प बेसिस, अपनी मदद आपके तहत बनाई है, और बिल्कुल मुश्किल है ऐसे हालात में ऐसी जगहों के ऊपर इस पोस्ट को बनाना, लेकिन जो हमारे ट्रुप्स हैं दे आर क्वाइट ट्रेंड इस तरह की एनवायरनमेंट में ऑपरेट करने के लिए, एंड दे हैव प्रूव्ड इट इन द फॉर्म ऑफ जो भी, चाहे वो कंस्ट्रक्शन ऑफ पोस्ट है या अदर कोई काइनेटिक ऑपरेशंस हैं, तो उन्होंने अपना लोहा बनवाया है। थैंक यू सो मच सर। इस वक्त हम तुर्खम बॉर्डर पर मौजूद हैं, और क्योंकि अभी इफ्तार में कुछ वक्त बाकी है तो हमारे साथ कैप्टन अदनान मौजूद हैं, फ्रंटियर कोर के ये मेंबर हैं, उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरह से यहाँ पे इनका लाइफस्टाइल है और किस तरह से रमज़ान यहाँ पे गुजरता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि चेक पोस्ट पे एक फौजी की ज़िंदगी कितनी मुश्किल? चेक पोस्ट पे लाइफ टफ है, लेकिन चूँकि ये भी इनका एक अपना, हमारा इसको हम अपना घर समझते हैं, तो इस वजह से हम यहाँ पे अपने फ़र्ज़ को निभाने के लिए हमारी यहाँ पे ड्यूटी बहुत आसान। सर मुझे बताइएगा कि ये अफगानिस्तान का कौन सा एरिया बनता है? ये अफगानिस्तान का प्रोविंस नंगरहार है, और फिर ये फर्दर जो है ना, ये इसको कहते हैं छोटा ढाका, और इसके साथ में अकब में जो है बड़ा ढाका है।
ٹھیک ہے. تو آپ مجھے بتا رہے تھے جب ہم آف کیمرہ بات کر رہے تھے کہ یہاں پہ دریائے کابل بھی آپ نے مجھے بتایا کہ وہاں سے گزرتے ہیں، تو کچھ اس کے بارے میں بھی بتا دیں. دریا کابل یہ اوریجنیٹ ہوتا ہے کابل سے، جو کہ نام سے ہی واضح ہے، اور یہ پھر فردر یہاں سے کوئی 15-20 کلومیٹر بعد پاکستان کے اندر مرج ہوتے ہیں، جو کہ ورثہ کے مقام پر ممند ایجنسی میں. اور یہاں سے کابل کتنا دور ہے؟ کابل یہاں سے 95 کلومیٹر. سب سے پہلے ہم تلاوت قرآن پاک کی طرف چلیں گے. ہمارے ساتھ فیصل موجود ہیں، ان سے تلاوت قرآن پاک سنیں گے. جی فیصل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاک اللہ. ماشاء اللہ بڑی ہی خوبصورت آواز میں ہمیں فیصل نے جو ہے وہ تلاوت قرآن پاک سنائی. ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں، ان سے نعت سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صدق الله مولانا العظيم. ونگ کمانڈر ہونے کے حیثیت سے جتنے بھی جوان ہیں ان کی تمام ذمہ داری ان کے کمانڈ افسران کے اوپر آتی ہے، اور بینگ اے ونگ کمانڈر ہم ان کی خوشی میں بھی شامل ہوتے ہیں، ان کے غم میں بھی شامل ہوتے ہیں، اور ایک پوسٹ یا ایک ونگ یا ایک یونٹ جو سی ہے اس کے اندر تمام جوان ایک دوسرے کے ساتھ بالکل ایسے ہی بات چیت کرتے ہیں، بالکل ایسے ہی اپنے پرابلم شیئر کرتے ہیں جس طرح وہ اپنے والدین کے ساتھ یا اپنے بڑے بھائی کے ساتھ. فرنٹیئر کورٹ نارتھ کے اندر جتنے بھی ونگ کمانڈرز ہیں، کیونکہ یہ بارڈر ایریا ہے، یہاں پہ ونگس بارڈر کے اوپر ڈپلائڈ ہیں، تو ہم ونگ کمانڈرز اپنے جوانوں کے ساتھ عید کرتے ہیں، اور عید کے موقع کے اوپر میکسیمم ٹروپس جو ہیں وہ پوسٹ کے اندر اپنی ڈیوٹیز کو سر انجام دیتے ہیں، اور بہت کم ریشو جو ہوتی ہے وہ عید جا کے اپنے گھر اپنے اقربا کے ساتھ گزارتے ہیں. ٹھیک ہے سر، ذرا انفارمل سا سوال ہے کہ جب ہم اپنے گھروں میں عید کرتے ہیں تو اسپیشل صبح سوئیاں بن رہی ہوتی ہیں، چاٹ بنائی جا رہی ہوتی ہے، تو آپ لوگوں کے یہاں پہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ صبح کی شروعات کچھ میٹھی کے ساتھ کی جائے؟ بالکل.
پوسٹ کے اوپر بھی عید کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے. یہاں پہ اسپیشل کھانا جس کو پاک فوج میں بڑا کھانا کہا جاتا ہے وہ بنایا جاتا ہے, جس میں مختلف انواع و اقسام کی ڈشز ہوتی ہیں وہ تیار کی جاتی ہیں, اور میٹھے کا خاص طور پر اہتمام کیا جاتا ہے. ہمارے ساتھ کیپٹن عدنان موجود ہیں. عدنان, مجھے بتائیے گا کہ آپ کی کس طرح سے سحری افطاری گزرتی ہے, اور کیونکہ عید بھی آپ نے یہاں پر گزارنی ہے تو عید پر کیا خاص اہتمام آپ لوگ کرتے ہیں؟ عید پہ ہمارے یہاں پہ خاص اہتمام یہی ہوتا ہے کہ صبح عید کی نماز ہوتی ہے, اس کے بعد جو ونگ کمانڈر ہیں اور جو کمپنی کمانڈرز ہیں وہ تمام جوانوں سے عید ملتے ہیں. اس کے بعد ہم بڑا کھانا یہاں پہ سرو ہوتا ہے, وہ تمام بندے مل جل کے کھاتے ہیں. اس کے بعد اپنی تمام روٹین کی ڈیوٹی کرتے ہیں. اس طرح ہمارا دن گزر جاتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر, مجھے بتائیے گا کہ کیا میسج آپ دینا چاہیں گے؟ جس طرح ہم گاؤں میں عید مناتے ہیں, اسی طرح ہم ادھر بارڈر پہ بھی عید مناتے ہیں. اور ہم جو بارڈر پہ ڈیوٹی دے رہے ہیں تو جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہیں اور وہ گاؤں میں یا شہروں میں عید مناتے ہیں تو ہم اسی خاطر ادھر بارڈر پہ ڈیوٹی دیتے ہیں. تکبیر! پاکستان زندہ باد! فرنٹیئر کھول زندہ باد! ہیپر ریبل زندہ باد! 107 ونگ زندہ باد! بالکل میرے عقب پہ آپ افغانستان کی لائٹس دیکھ سکتے ہیں. فینس کے بالکل اس بار پاکستان ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن کی حفاظت فرمائے. نئے پروگرام, نئی جگہ اور نئے لوگوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.